जी जनाब, लव स्ट्रे कैट की जानिब से आप सबको जी प्यार से, इज़्ज़त से, नहायती अकीदत और नहायती एहतराम से मेरा सलाम हो। कैसे हैं आप सब? जनाब ये लिटर है, ये मैं अपने घर की वीडियो दिखा रही हूँ, ये लिटर है ये। 2 लिटर मैं यूज़ करती हूँ। ये जी है ना, ये वुडन पैलेट है ये, और दूसरा वो जो लिटर कहते हैं मिट्टी वाला वो है। ये धोने में बहुत आसान होता है, साफ़ करने में वो ज़रा मुश्किल हो जाता है। और वहाँ पर जो कैट हाउस है वहाँ पर मैं वुडन पैलेट यूज़ करती हूँ। वो तकरीबन मैंने शुरू-शुरू में वो यूज़ किया था, वो मुझे 20,000 तक का खाली लीटर पड़ रहा था। तो मैंने कानों को हाथ लगाया, मैंने कहा 20,000 मैं इस चीज़ पर खर्च करूँ, इससे अच्छा है मैं इनको खिलाऊँ। तो जनाब ये मेहरू है, देखें हमारी मेहरू। और ये चिकन है जो मैं अभी है ना बॉयल कर रही हूँ। मैं इनको चिकन बॉयल देती हूँ यखनी के साथ, जो मेरे वहाँ पर सब बहुत शौक से खाते हैं। और ये चिकन जो है वो मैं दे रही हूँ मेरे इन बच्चों को, जो कि मेरे इंतज़ार में होते हैं कि कब मम्मा मम्मा हमें खाना दें। ये देखें, ये मेरा छोटू, पार्किंग वाला छोटू, और ये ऑरेंज वाला। इन दोनों को मैं ये मिक्स देती हूँ। इनमें बोन भी होती है, इनमें मतलब बोटी भी होती है, हड्डी भी होती है। मैं मतलब इनको साथ-साथ जैसे मैं अपने बच्चों को खिलाती हूँ, छोटे वालों को, बड़े वालों को नहीं। तो इनको भी साथ-साथ में खिलाती रहती हूँ। इनको चिकन भी देती हूँ, कैट फूड भी देती हूँ, सब इनको मैं देती रहती हूँ, ताकि ये भी अपना मज़े से यहाँ ज़िंदगी गुज़ारे। और ये ऑरेंज वाला देख रहे हैं, और ये बल्कि ये दोनों, इन दोनों को इंशाल्लाह मैं जल्दी वहाँ पर लेकर जाऊँगी, मेरे ये प्लान है। आप बताइएगा क्या मैं सही सोच रही हूँ? और जनाब आप सबका बहुत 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 ज़्यादा शुक्रिया, बहुत ज़्यादा यकीन जाने मुझे मैं बता रही हूँ, नेट पर बता रही हूँ, सबके सामने बता रही हूँ, मुझे डोनेशन मौसूल होना शुरू हो गई हैं। अल्लाह पाक का लाख शुक्र मैंने अदा किया, 2 रकात नफ़िल मैंने अदा किए शुक्राने के। अल्लाह पाक से मैंने बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा किया, क्योंकि अच्छा लगता है ना अपने बच्चों को अच्छा पहनाना, अच्छा खिलाना। तो मेरा भी दिल चाहता है मैं इनको अच्छा खिलाऊं, अच्छे से इनको रखूं, अच्छे से इनकी परवरिश करूं, ताकि ये बड़े होकर मुझे खिलाएं, मुझे पिलाएं। बस जनाब आप तो जानते हैं कि कितना सुकून है इनमें। मेरी कोई भी इनमें लालच नहीं है कि मैं इनको परवरिश करूं और ये मुझे खिलाएं। नहीं जनाब, अल्लाह पाक है मुझे खिलाने के लिए, और मेरे लिए मेरा अल्लाह ही काफ़ी है जो कि मुझे खिलाएगा। ये मॉर्निंग का टाइम है, तकरीबन 8 बजे हैं सुबह के। मैं इनका खाना तैयार किया और मैं जा रही हूँ मेरी बिल्लियों के पास, जो कि मेरे इंतज़ार में हैं कि मम्मा कब आएंगी, कब वो हमारे लिए यमी यमी चिकन लाएंगी विद सूप। मैं गुलिस्तान जौहर में रहती हूँ, ठीक है, गुलिस्तान जौहर ब्लॉक 15, ये चेज़अप था गुलिस्तान जौहर वाला, जौहर चौरंगी वाला। और जैसे ही जनाब हम अपार्टमेंट में एंटर हुए, इनको हमारी आहट महसूस हो गई। फिर मैंने इनको भी खाना दिया, जो कि मैं साथ लेकर जाती हूँ इन बिल्लियों के लिए, जो वहाँ पर भी मेरा इंतज़ार करती हैं। एको नेचर नहीं, सॉरी, नॉरवेट में इन्हें दे रही हूँ खाने के लिए। और इन्हें भी मैं कभी चिकन दे देती हूँ, कभी ड्राई कैट फूड दे देती हूँ, ऐसे अलग अलग होता है, जब जो अवेलेबल होता है मैं वो दे देती हूँ। सफ़र मैंने शुरू किया था, मैं अकेली थी, लेकिन अल्लाह पाक का मैं बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ। अब मेरे आप सब पार्टनर हैं, मेरे हिस्सेदार हैं, इन सबको अच्छा पालने के लिए मैंने दरवाज़ा खोलने की बहुत कोशिश की। एक हाथ में मेरे फ़ोन था, एक हाथ में मेरे की थी, लेकिन दरवाज़ा जनाब मुझसे नहीं खुला। फिर मुझे फ़ोन रखना पड़ा, और फिर जाकर ये दरवाज़ा ताला खुला। मैं ताला खोल रही हूँ और मुझे उनकी आवाज़ें बाहर तक आती हैं। ये फ़ील कर लेते हैं कि मम्मा आ गई, मम्मा आ गई, मम्मा आ गई। ये बड़ा खुश होते हैं। तो जनाब मैंने दरवाज़ा खोला और मैं अंदर गई। इन सब को मैंने कहा, हेलो मेरे बच्चों, कैसे हो? मेरे बच्चे माशाल्लाह बहुत अच्छे हैं।
اور پتہ نہیں کتنی تکلیفیں سہ سہ کر یہ میرے پاس آئیں. مجھے تو یہ بھی نہیں پتا کہ کس نے کتنی تکلیف سہی ہے، کس نے زیادہ تکلیف سہی ہے اور کس نے کم تکلیف سہی ہے. یہ دیکھیں جناب، یہ سب کہہ رہے ہیں کہ بس جلدی جلدی ہمیں کھانا دو. کیا یہ کھانے پر ٹوٹتے ہیں؟ اللہ، میں تو بڑی حیران ہوتی ہوں ان کو دیکھ کر. میں 2 ٹائم انہیں کھانا دیتی ہوں، اور مطلب ایسا کھانا دیتی ہوں کہ ان کا پیٹ بھر جائے. یہ دیکھیں فنٹو بھائی صاحب ہمارے چوٹو کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. فنٹو کی طبیعت ذرا مجھے صحیح نہیں لگ رہی تھی، اس کو زکام ہو رہا تھا. فنٹو کے لیے میری دعا کیا کریں آپ. فنٹو اور بلو، یہ 2 ہیں جو ذرا مطلب میں بولوں گی کہ نازک طبیعت کے ہیں، اور ان کو اپنے اونر کو یہ نہیں بھولے. فنٹو اور بلو یہ دونوں. باقی اللہ کا شکر ہے اب تو سب سیٹ ہو گئے. بلائنڈ والا یہ دیکھے جونیئر کیٹ ہے، یہ سینئر کیٹ ہے میرے کوریڈور میں. یہ بھی یہاں پر ہے، سب یہ یہاں پر ہے. میں ان کے ساتھ بہت زیادہ ٹائم گزارتی ہوں، 2-3 گھنٹے صبح کے، 2-3 گھنٹے شام کے. پھر گھر پر جو بلیاں ہیں ان کو ذرا مشکل ہو جاتا ہے، لیکن بس ہر مشکل کے بعد جو ہے نا اللہ پاک آسانی فرما دیتے ہیں. یہ ہمارے شنی بھائی صاحب ہیں، یہ ہماری مونی ہے. یہ میں کھول دیتی ہوں کھڑکیاں صبح آ کر، تاکہ یہ اپنی مزے سے دھوپ لیں. دھوپ بھی ان کے لیے ضروری ہوتی ہے، اور یہ دھوپ میں کافی اچھا محسوس کرتے ہیں. میں جب آتی ہوں تو میں کھڑکیاں کھول دیتی ہوں، جاتے ٹائم میں یہ کھڑکی میں بند کر دیتی ہوں. یہ بیلکنی ہے، یہاں پر یہ نظارے کرتے ہیں. اور دیکھیں جناب، میں کپڑے رکھتی ہوں، گرم کپڑے رکھتی ہوں، لیکن پھر یہ لوگ فوراً ہی جو کپڑے رگ وغیرہ موٹا کپڑا میں رکھتی ہوں کہ ان کو سردی نہیں لگے، تو یہ فوراً ہی خراب کر دیتے ہیں. دیکھیں ہر جگہ، یعنی یہ بالکل بھی نہیں دیکھتے کہ ماما کا کتنا خرچہ ہو رہا ہے، ماما کتنی چیزیں لا رہی ہیں ہمارے لیے، لیکن یہ خراب کر دیتے ہیں. ظاہر ہے پھر بدبو ہو جاتی ہے تو میں اٹھا کر پھر ان کو پھینک دیتی ہوں. یہ ہے جناب کیٹ ہاؤس کا حال. آپ مجھے بتائیے گا کہ آپ لوگ اپنی کیٹس کا کیسے خیال رکھتے ہیں. مجھے طور طریقے بھی بتائیے گا، کیونکہ مجھے کچھ سمجھ میں آتا ہے اور مجھے سچی میں بھی کچھ سمجھ میں نہیں آتا. بس یہ سارے اللہ کے کام ہیں، یہ اللہ پاک نے مجھے ذمہ داری دی ہے. اللہ ہی مجھے مطلب ہمت حوصلہ دے گا تاکہ یہ میں اچھے طریقے سے نبھا سکوں. اور ایک ریکویسٹ ہے، میرا یوٹیوب کا چینل بھی ہے، اور جیسے فیس بک کا یہ میرا پیج ماشاءاللہ آپ سب کے پیار کی وجہ سے بہت اچھا گرو کر رہا ہے. تو میں یہ چاہتی ہوں کہ میرا یوٹیوب کا چینل بھی اچھے سے گرو ہو، تو کائنڈلی اس کو بھی ایک نظر دیکھ لیا کریں. ویڈیو سیم ہوتی ہے، بس واچ ٹائم کا مسئلہ ہوتا ہے، وہ حل ہو جائے تو بس مسئلہ حل ہو جائے میرا. اور آج کل میں چاہ رہی ہوں کہ تھوڑی سی لمبی ویڈیو بناؤں. آپ بتائیے گا کہ ویڈیو آپ کو کیسی لگتی ہیں. یہ ہماری مون تھی، یہ سب اب ہمارے کھانے کے منتظر ہیں کہ مما ہمیں کب کھانا دے. اور جناب یہ ہوپو ہے، میں نے کہا میں تھوڑا سا آپ کو ہوپو سے بھی ملا لوں. ہوپو دیکھیں ایک بلائنڈ میل کیٹ ہے، اس کو میں نے نیوٹر بھی کروا دیا تھا، اور یہ اپنی ٹرے یوز کرتا ہے. اللہ کا شکر ہے یہ بھی. اور یہ بہت فرینڈلی ہے، بہت زیادہ یہ فرینڈلی ہے. یورینری کا مسئلہ اس کو ہو گیا تھا، تو یہ یورینری والا کیٹ فوڈ کھاتا ہے، اور یورین کی ہی یہ میں اسے میڈیسن پلاتی ہوں 2 ٹائم، مارننگ میں اور ایوننگ میں. یہ اس کا کھانا بھی ہوتا ہے یہاں پر. اللہ کا شکر ہے سب سیٹ ہیں، خالی فنٹو اور بلو کو چھوڑ کر. بلو بھی اب ٹھیک ہے، لیکن فنٹو جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہو رہا، لیکن مجھے امید ہے کہ وہ ٹھیک ہو جائے گا. تو جناب بہت شکریہ، بہت زیادہ شکریہ. دعا میں یاد رکھیں. بہت زیادہ شکریہ آپ سب کا. ایسے ہی لائک کمنٹ شیئر کیا کریں. تھینک یو جی.